अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, उम्मीद करता हूँ आज सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको लेके जा रहा हूँ 9 गज़ की कब्र पर। यहाँ इलाके में इसे 9 गज़ पीर कहते हैं। ये इलाका ज़िला लोधरा शहर दुनियापुर के पास ही है। तो अब हम वहाँ जाएंगे, वहाँ से इसकी तारीख़ पता करेंगे, इसके बारे में सारी मालूमात लेंगे और इसका असल नाम पता करेंगे कि इन बुज़ुर्गों का, हस्तियों का क्या नाम है, कौन है ये, हस्ब नसब सब जानेंगे। दिलचस्प मालूमात आप तक पहुंचाएंगे। यहाँ थोड़ा सा रेगिस्तान वाला सीन भी है जैसा कि आप देख रहे हैं। तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक पेज को भी आपने फॉलो करना है, लाइक करना है। ओके, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप। मैं आज आपको लेके आया हूँ 9 गज़ पीर। नाम तो इसका मालूम नहीं है, लेकिन यहाँ इलाके में ये मशहूर यही है कि 9 गज़ पीर। 9 गज़ लंबी कब्र है। तो बाकी इन्फॉर्मेशन आपको बाद में बताते हैं, पहले आपको ज़ियारत करवाते हैं। आ जाइए व्यूवर, अब हम दाखिल हो रहे हैं, आपको ज़ियारत करवाते हैं। इस तरह की 9 गज़ की बहुत सारी पाकिस्तान में कब्रें हैं। सियालकोट में भी इस तरह की कब्रें हैं, हड़प्पा में हैं और भी कई शहरों में इस तरह की कब्रें हैं। एक हिस्ट्री मैंने सुनी थी, उसमें कहा गया था कि एक वक़्त में एक फ़ौजियों का लश्कर आया था जिनके दराज कद थे। एग्जैक्ट 9 गज़ तो नहीं थे उनके कद, कोई 7 फुट 8 फुट का था। लेकिन ये बताया गया था उसमें कि उनके पास जो नेज़े थे उस लश्कर के पास, वो 9 गज़ के थे। तो जहाँ जहाँ वो लश्कर वाले शहीद होते गए हैं, उनको वहीं वहीं दफन किया गया और उनके साथ उनके जो नेज़े थे 9 गज़ के, वो उनको उनके साथ दफन कर दिया गया था। तो वो जो थे, इसलिए 9 गज़ की कब्रें बनी हैं। बाकी यहाँ एक शख्स बैठे हुए हैं, तो इनसे हम इनकी हिस्ट्री मालूम करते हैं कि क्या मामला है, कौन है ये, कहाँ से हैं। तो आइए प्लीज़। 1981 की वक्त की बात है कि तकरीबन वो फौजी जब जगह जगह मोर्चे लगाते रहे हैं ना, यहाँ जी। सप्लाई पे आए, वो रोड पे उतरे। उन्होंने बोला कि 419 मुरब्बा किला नंबर 8 एक मकान खूह और शहीद फलां जगह है। अब हम आम आदमी कहने जी वो तो यानी कि चौक पर हो। उन्होंने बोला कि चौक पर बाबा यूसुफ शाह है, वो जो था रसवाए पे है जी। उन्होंने अपना कागजात के मुताबिक ही देखना है ना, नक्शा वगैरह ऐसे ही है। तो उन्होंने जब हिस्ट्री निकाली तो उन्होंने क्या कि जी नहीं है। अब्बू को 4-5 दिन पहले पता लग गया था भाई यहाँ अल्लाह का वली है। अच्छा, हाँ जी, सही। तो अल्लाह वाले थे, कोई भी यानी कि एक बंदा ऐसा आया गया लेकिन पहले निशानियाँ थी, यहाँ मुकम्मल थी पहले, सही। लेकिन ये पता नहीं लगता था भाई ये अल्लाह का कोई वली है या कोई जिन्नात है, क्या चीज़ है क्या नहीं है। निशानियाँ मतलब कैसे निशानियाँ थी? निशानियाँ ऐसे कि बुजुर्ग की तरह जो सना आता हुआ देख लिया, यहाँ के छुप गया। अच्छा अच्छा। आगे समझ, या हमारी कोई ऐसा कोई यानी कि चोर वगैरह कोई आया है तो उन्होंने बल्द वल्द खोला, तो उन्होंने जो था ना, आपने सिर्फ वो तो क्या रहे कि जो था ना लीका मारना, वहाँ से बाहर हमारा माल नहीं गया। सही। आगे समझ, अगर एक मरतबा उन्होंने यहाँ बल्द जो था ना यहाँ वो थे, तो उन्होंने आके जो था ना चोर ने एक साइड से जो था ना काटी ना, तो उन्होंने देखा भाई, तो अल्लाह का ऐसी रहमत हुई तो बल्द से गिरा या कैसे भी गिरा चोर। वो, हाँ चोर, वो फिर ऐसे गोडियों से चल के गया वापसी। सही। यानी 3-4 दिन बाद मिला तो कह रहे सुभान शाह आप जो था ना चाचा ही थे, कितने बंदे रांधन। उसने कहा कि यहाँ हम 10-12 आदमी रहते हैं। क्योंकि चाचा आप खैर खरीत नाल मैं आके जिस वेले आना उठे ही चुंडा तो मालूम थे, चिट्टे कपड़े वाले आम आदमी बदे नहीं थे। सही। भाई कभी 10 हैं, कभी 4 हैं, कभी 5 हैं, कभी ये नहीं है कि कभी जो था ना खाली जो था ना ऐसा वैसा बंदा मिला मुझे। तो उन लोगों ने फिर बोला कि जो था ना, तो अगले दिन कहने लगे अगले दिन चाचा मैं आया हूँ आपकी चोरी करने के लिए, और मैं ऐसे तरीके से गया हूँ। उस वक्त जाहिर नहीं था ये। सही। आगे समझ, एक रस्सी की तरह ऐसे जो थे ना, वो अपना बिल था उसमें से निकली है रस्सी, दूसरी साइड पे ऐसे चक्कर लगाया, वो बिल दूसरे बिल में से वो उसी जगह में आके घुस गई। सही। वो रस्सी जो रस्सी का एक निशान, ये भी नहीं सांप का निशान है ना, रस्सी का एक निशान था।
تو اس کے باوجود پھر جو تھا نا تو ابو نے کہا کہ اختر شاہ تو آپ کو جو تھا نا مبارک ہو، یہاں اللہ کا ولی ہے۔ میں نے کہا ابو اگر ہے تو اللہ کا ولی۔ میں نے اٹھائی جھاڑو اور جو تھا یہاں آ گئے فوراً۔ آپ آ گئے؟ ہاں یہ کب کی بات ہے یہ؟ 81-82 کی بات ہے یہ۔ اچھا 1981 میں۔ ہاں جی۔ صحیح۔ تو میں نے جو تھا نا جس وقت یہ اس پر جھاڑو وغیرہ دی ہے، رات کو بارش آئی ہے زبردست کر کے، صحیح۔ جگہ جگہ اتنا پانی ہو گیا تھا۔ بدروں کا مہینہ تھا، ساون بدروں کا، اس میں جو تھا نا یہ بارش آئی ہے۔ بارش آنے کے باوجود ہم نے پھر صبح ابو نے کہا کہ یار پہلے ہمارے پاس گستاخیاں ہوتی رہی ہیں، پتہ نہیں تھا، لیکن اب جو تھا نا گستاخی نہ ہونی چاہیے، جھنڈا بھی لگا دو اور جو تھا نا یہاں نشان بھی بنا دو ایک قبر نما۔ ابو نے اس سائڈ پہ سے جو تھا نا مٹی اٹھائی، میں نے اس سائڈ پہ ہم جو تھا نا قبر نما نشان بنانے لگے۔ صحیح۔ تب چھوٹی قبر بنائی ہے؟ نہیں، یہ ایسے ہوا کہ ایک بزرگ آیا تھا مواتی موڑ پہ۔ اچھا۔ وہ کبھی ہمارے پاس نہیں ہے، سندھ سے آیا تھا۔ اچھا۔ ابو نے پوچھا کہ بابا جی مجھے ایک شک ڈاؤٹ لگتا ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، آپ یہ بتاؤ کہ ہمارے جو رقبے میں کچھ چیز ہے؟ وہ آدھے گھنٹے چپے، آدھے گھنٹے بعد وہ یکدم جو تڑفا اور تڑفتے کے ساتھ بولا کہ 419 مربع قلعہ نمبر 8 ہے، اس میں 9 گزی دربار ہے۔ بس اس نے یہی بولا، باقی کچھ نہیں بولا اس نے۔ وہ 9 گجی کا جو 9 گج کا حساب کتاب دیکھ کے جو کم زیادہ یہ وہ بنا دی۔ تو 8-7 دن کے بعد جو تھا نا اللہ کا ایسی رحمت ہوئی کہ فوجی آ گئے۔ انہوں نے جو تھا نا آیا کہ انہوں نے بولا کہ جی وہاں دربار ہے۔ لوگ کہنے کہ جی وہاں تو دربار ہے ہی نہیں، وہاں تو ایسے۔ انہوں نے کہ چلو پھر ہمارے ساتھ آؤ۔ انہوں نے جس وقت دیکھے نا یہ جو پرلے مکان کی نکر ہے، وہاں سے پریڈ شروع کر دی انہوں نے، سلامی دینا۔ ہاں سلامی دینے کے لیے انہوں نے سب نے سلامی دی، اللہ اکبر نعرہ تکبیر کر۔ یہ بھی 81-82 کی بات ہے، یہ اسی دوران کی۔ ہاں تو وہ جگہ جگہ مورچے لگاتے پھرتے تھے، وہ جو اپنے جو اس وقت کو سپلائی کا ٹائم تھا، کماد گندم بھی، اس وقت کماد گندم ادھر بہت زیادہ تھی، کماد ہو گیا اور کپاس ہوگی۔ اب تو کماد ہے ہی نہیں، نشان ہی نہیں ہے نا، گنے کا نشان بھی نہیں ہے۔ تو اس کے باوجود پھر جو تھا نا انہوں نے کہا کہ جی پھر ایسے جو تھا ادھر ہیڈ کوارٹر وغیرہ یہ وہ انہوں نے جو اپنی سکلائی کے مطابق بنایا۔ تو ابو سے پھر وہ ملے شام کو، بھائی جی بابا جی یہاں یہ چیز تھی۔ ابو نے کہا کہ بھائی یہاں تو ہم نے 2 یا 3 دن ہو گیا، ہمیں تو ایک نشان بنایا، ابھی ہمیں نہیں پتا یہاں جو تھا نا اللہ عالم کہ کیا چیز تھی کیا نہیں، لیکن ایک بزرگ نے بتایا ہے، یا پھر اب آپ نے تصدیق کر دی ہم پکے ہو۔ تو انہوں نے جو تھا نا پھر وہ چلے گئے۔ 8-7 دن بعد پھر تو تقریباً ایک دستہ اور آیا فوجیاں کا، انہوں نے جو تھا نا مجھے بلایا۔ مجھے اللہ کا نیک بندہ تھا، اس نے مجھے جھولے میں بٹھایا، میرے سے کہنے لگا بیٹا کیا دی وہاں۔ آپ کی عمر کتنی تھی اس وقت؟ میری عمر ہوگی تقریباً 13-14 سال اس وقت۔ تو میرے سے کہنے لگا بیٹا یہ مکان ہے، یہ کھوہ ہے، ایسے اس میں ایک پرچہ۔ میں کہ بابا جی میں ان پڑھ ہوں، میں تو لکھا پڑھا ہی نہیں۔ اس نے کہا بیٹا ایسے کر تو فوج میں آپ کو میں پڑھاؤں گا بھی صحیح، آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ کروں گا۔ میں نے بولا میں کہ بھائی میرا ابو جی جو ہوتے ہیں، ہماری والدہ تقریباً 6 یا 7-8 سال ہو گئے فوت ہوئے کو، اب اس کے باوجود لیکن ابو ہمارا آپ سے جدا نہیں کرتا ہمیں۔ تو وہ کہنے لگا کہ بیٹا وہ اس کو میں خود منا لوں گا۔ میں کھڑا ہوا اس کی جولی سے پر ایک طرف ہو گیا۔ کہنے لگا بیٹا کیا بری بات ہوگی؟ میں کہ بری بات نہیں ہے بابا جی، آپ کا 1 سیکنڈ کا پیار ہے، اور میرا والد کا جو ہوتا ہے نا ہمارے اوپر رنڈیا پاؤ وہ کاٹ رہا ہے، بالکل، تو وہ آپ کی بات مان لوں اس کی بات چھوڑ دوں۔ وہ کھڑا ہو کے میرے اوپر جو ہوتا ہے نا سر سب کا تعالیٰ سر پہ ہاتھ بھی رکھا، مجھے جولی میں بٹھایا اور سینے سے لگایا، کہہ کہ جا بیٹا تو کامیاب ہے۔ کیا بات، جا بیٹا تو کامیاب ہے۔ تو یہ جی یہ ہسٹری ہے۔ انہوں نے اس نے بھی یہی بتایا کہ 419 مربع قلعہ نمبر 8 ایک مکان کھو اور شہید۔ اچھا یہ جو رقبہ ہے یہ رقبہ میری ملکیت میں ہے۔ آپ کی ملکیت میں؟ ہاں جی۔ اگر کوئی ہسٹری ملی تو فوجیوں کے پاس سے کوئی حساب کتاب مل سکتا ہے، ورنہ جو ہوتا ہے نا یہ عام اوقاف کے اندر ہے بھی نہیں ہے نشان۔ اچھا اوقاف میں نہیں ہے یہ اوقاف میں نہیں ہے۔ اوقاف والے بھی آئے تھے۔ آپ کا رقبہ کتنا ہے ادھر؟ ادھر 4 ایکڑ ہے۔ 4 ایکڑ؟ ہاں جی۔ یہ اسی میں ہی آ جاتا ہے؟
नहीं, ये अपने इंडिया का रकबा मिला है, उसमें हमारे ये यूनिटों का रकबा, ये पक्का रकबा, ये जो था ना ये सरकार की तरफ से हिसाब किताब नहीं है मिला हुआ। नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ जो आपके हिस्से में 4 एकड़ है उसमें ये भी शामिल है। ये भी शामिल है। सही सही। हाँ, ये तो काफ़ी जगह आपने खाली छोड़ रखी है। ये पूरा एकड़ है ना, पूरा एकड़ ही में दरमियान में है ये। अच्छा अच्छा। अच्छा ना, बाकी फिर लोगों की अपनी नहीं है। ये चीज़ है। सही। जी, तो व्यूवर्स आपने इनकी भी हिस्ट्री सुनी है। मेरा ख़्याल है एग्जैक्ट इनको भी मालूम नहीं है, तो बस ये तो एक निशानदही के तौर पे इन्होंने ये मज़ार बना दिया है कि जो आर्मी ने बताया था इनको कि यहाँ किसी का नक्शे में मज़ार है, कब्र है, जो भी, तो वो आपने सब सुन लिया। तो प्लीज़ आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, फेसबुक पेज को फॉलो करना है। थैंक यू सो मच।